काज़मी साहब, मैं सवाल आपसे पूछना चाहता हूं कि एनआरओ तो पीपल्स पार्टी को भी मिला है, एनआरओ तो पीएमएल-एन को भी मिला है, तो अगर आज पीटीआई को एनआरओ मिलता है तो इस पे आपको एतराज क्या है और क्यों है सर? पहले मुझे एतराज है अपने भाई सेनेटर हमायूं मोमन साहब की एक बात पे, बस तो 1 मिनट से कम लूंगा आपका टाइम। जतोई साहब, इन्होंने हवाला दिया उस शख्स का, गौर अयूब का, कि जिसके वालिद को फील्ड मार्शल होते हुए भी ये हिम्मत नहीं हुई कि वो मुल्क का दिफा नाकाबिले तस्खीर बना सके। ज़िया दौर में जो एटम बम तैयार था और उसका जो बटन है वो नहीं दबा सके, वो भी एक आमर जर्नैल थे। लेकिन जिस शख्स ने ये काम किया उसको क्रेडिट नहीं दे रहे, जिसके हवाले से इसी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, अल्लाह करवट करवट उनको जन्नत और सुकून दे कब्र में, उनके ये अल्फाज थे कि ये कौम जो है ताउम्र नवाज शरीफ की ममनून रहेगी। फिर उन्हीं के अल्फाज थे कि अफवाज पाकिस्तान ने भी ये तमाम फैसला उस नवाज शरीफ पे छोड़ा जिसने फिर तमाम धमकियों के बावजूद ये अमल कर गुजरा। तो ये जो चीजें हैं इनसे तो तारीख मस्ख नहीं हो रही, ये तो तारीखी हकायक हैं जो हम बयान कर रहे हैं बार बार। भाई, बनाने में और करने में बड़ा फर्क है। बेशक जिन्होंने बनाया कमाल किया, लेकिन सख्त प्रेशर में जिसने ये काम किया उसका बहरहाल क्रेडिट बनता है और बहुत ज्यादा बनता है। अब आप आ जाएं एनआरओ की तरफ। एनआरओ की जहां तक बात है मेरे भाई, हमने तो ये बात हमेशा डे 1 से ये कर रहे हैं कि एक बंदा जो अरबों की मुलव्वस हो के जेल में है उसको किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत नहीं छोड़ा जाता। हम ये डे 1 से कह रहे हैं कि सर नवाज शरीफ सऊदी अरब कैसे गए थे सर? मैं भाई उसी तरफ आ रहा हूँ साहब, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। अब जो बोगस केसेस बनाए गए, एक आमर का आप हवाला दे रहे हैं जिसने एक शब खून मार के जमहूरियत पे एक शख्स को चलता किया। उससे आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? उस दौर के अंदर अटक किले के अंदर पूरे खानदान को वहां पे भेज दिया जाता है। वो एनआरओ नहीं था भाई, ना उसको कोई बंदा एनआरओ कह सकता है। वो एक शख्स के बुग्स में मुब्तला होके जातियात पे आके जान से मारने के हवाले से भी उस दौर में बातें किसी से पोशीदा नहीं है। यहाँ पे तो एक क्लियर केस है आपके सामने, उससे किसी को कैसे छोड़ा जा सकता है? और वो शख्स जो बार बार ये कह रहे हैं कि मैं डट के खड़ा है और डट के खड़ा है कप्तान, मैं झुकूंगा नहीं, मैं जेल में भी ठीक हूं। फिर उसी की हमशीरा बाहर आके कहती हैं 2024 नवंबर से लेके 2025 मई तक कोई 4 दफा वो शख्स बार बार ये कह चुका है कि मुझसे कोई बात नहीं कर रहा, मुझसे बात करें। किसी एक बात पे आए तो सही ना। जो आपसे गुनाह सरजद हो गया उसकी कौम से माफी मांग ले, चाहे वो 9 मई के हवाले से बातें हों या दीगर मामलात में। अब जहां पे एक क्लियर कट चोरी है उससे जान छूटना मुश्किल है ना। वो तो अदालत से सजा हुई है, अदालत से आपको माफी मिल सकती है, इंसाफ मिल सकता है, रिलीफ मिल सकता है। जाएं वहां पे दरवाजे खटखटाएं। यकीनन आप तो बड़ा ये कहते होते थे कि भाई तलाशी तो कोई मसला नहीं है। अब अगर तलाशी के बाद सजा हो गई है तो फिर कायम रहे, जरा डट के रहे उस पर। आप नहीं खड़े ना उस पर। तो ये जो मामलात है ये किसी हुकूमत के बस की बात नहीं है कि मुल्की मफादात और वसीतर मुल्की मफादात में किसी शख्स को माफ कर दिया जाए। फिर तो वो जो ढक्कन चोर है, गटर के ढक्कन जो चोरी करके अंदर है जेल के अंदर, या बाकी छोटे मोटे जो जराइम के अंदर है जिनको हम चोर कहते हैं, फिर सबको छोड़ देते हैं। फिर एक शख्स की तो बात नहीं है। लेकिन बात यह है कि आके किसी एक बात पे खड़े हो जाए कि हाँ भाई मुझसे गलतियां हुई हैं, मैं माफी मांगता हूं। एक तरफ आप धमकियां देते हैं, एक तरफ आप एहतजाज करते हैं, एक तरफ सूबों पे वफाक पे चढ़ाई करते हैं, दूसरी तरफ आपकी हमशीरा आपका सारा बयानिया जो है उसका सत्यानाश करती है और सारी कौम के आगे आके कहती है भाई हमें बताएं आपको हमसे चाहिए क्या खान साहब को क्या मनवाना चाहते हैं? खान साहब तो तैयार बैठे हैं। ये सारी चीजें हैं क्योंकि इनके कौल और फेल में इस वक्त तजाद है। किसी एक बात पे आ जाएं फिर मुतालबा करें। ठीक सर। डॉक्टर साहब, कौसर काज़मी साहब ने जिस तरह कहा कि इमरान खान को अगर इस तरह छोड़ा गया एनआरओ के जरिए तो फिर गटर के ढक्कन चुराने वाले को भी छोड़ना पड़ेगा। आपका ओपिनियन क्या है? और ये जो एनआरओ की बात इरफान सिद्दीकी साहब कर रहे हैं कि पीटीआई एनआरओ मांग रही है, आपका जवाब क्या है इस पे सर? देखिए, इस तरह है कि अभी इन्होंने बात की है वो जो गौहर अयूब साहब के, गौहर अयूब साहब इनकी पार्टी में थे, हमारी पार्टी में तो नहीं थे। इनके फॉरेन मिनिस्टर थे, तो जब फॉरेन मिनिस्टर बनाया था तो उसके बाप दादा के चेक कर लेते। उस वक्त तो आपको नहीं हुआ था। उसके बाद आप ही लोग कहते थे कि दौलत हमारे जो सर वो फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर की पोजीशन शायद कोई और बनाता है, हुकूमत नहीं सर। देखिए ना, अभी रिसेंटली पालकी शर्मा है, उसने इनके डिफेंस मिनिस्टर, इनके एक और लीडर है, बहुत पुराने लीडर है, उन्होंने पालकी शर्मा ने कहा है कि जब
بھی خواجہ آصف صاحب بات کرتے ہیں وہ ایکچولی انڈیا کا کیس لڑ رہے ہوتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان نے مان لی وہ بات. انہوں نے, آپ سن لیں نا, آپ سن لیں ان کی باتیں, ٹھیک ہے, کن کے حوالے دے رہے ہیں آگے بات کرتے ہیں, درمیان میں مت بولیں پلیز. اچھا, اس کے بعد پھر یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر ہے. اب آ جاتے ہیں جی, دیکھیں یہ جو کہہ رہے ہیں نا, دیکھیں اسراء بے نظیر بھٹو صاحبہ کا ایک انٹرویو میں سن رہا تھا, اس میں وہ ذکر کر رہی تھی التوفیق ٹرسٹ کا کہہ رہی تھی, اور اس کے اندر میرے خیال میں وہ یو کے کورٹ کی بات کر رہی تھی جہاں پہ حدیبیہ پیپر مل اور اس کے ریاض سے ایون فیلڈ کی ساری چیزیں. میں آفرین ہے اس اللہ تعالیٰ ان کو جنت دے ان دادا کی کہ جنہوں نے صرف ایک ہی بیٹے کے بچوں کو ساری جائیدادیں دے دی, باقی کہ ان کو نہیں دی جائیدادیں, عجیب بات ہے. لیکن خیر اینی وے, اس وقت جو بات ہو رہی ہے اس کی ہم سب کو پتہ ہے کہ کس نے سائن کر کے تھرڈ پارٹی ایویلویشن یا تھرڈ پارٹی کو ریفرنس کرا کہ بھائی مجھے یہاں سے نکال دو, اور میرے خیال میں 6 مہینے سے 3-4 مہینوں سے زیادہ جیل میں نہیں گزارا, لیکن شور اتنا مچایا صرف اس بات پہ کہ ایک شخص نے ایک پولیٹیکل بیان دیا کہ میں اے سی اتروا دوں گا. اس کا جو آج بھی یہ لوگ شور مچاتے ہیں وہ اپنی جگہ پر ہے. رہی بات عمران خان, اگر عمران خان نے NRO لینا ہوتا نا, وہ آج سے میرے خیال میں کب 1.5 سال پہلے عمران خان جیل سے باہر ہوتا یا بنی گالا میں ہوتا, لندن میں ہوتا. کیوں؟ اس کو کہا گیا تھا کہ 3 سال کے لیے خاموش رہو اور جہاں مرضی جاؤ. عمران خان نے کہا 3 سال کی چھوڑو, میں 3 سیکنڈ کے لیے بھی خاموش نہیں رہوں گا. اگر انہوں نے کرنا ہوتا تو وہ بہت پہلے کر چکے ہوتے, وہ بہت پہلے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کر کے نکل گئے ہوتے ہیں. اور میں اس کی میں فرسٹ ہینڈ. آپ کیا کہتے ہیں, عمران خان منڈیلا بنے گا یا بھٹو؟ دیکھیں عمران خان نہ منڈیلا بنے گا نہ بھٹو بنے گا. بھٹو نے بہت سارے غلط کام کیے, لیکن بھٹو ایک اصول پہ کھڑا ہو گیا تبھی آج تک زندہ ہے. آج اگر میاں نواز شریف صاحب کا کوئی مطلب پولیٹیکلی وہ بالکل ختم ہو چکے, اس کی وجہ یہ کہ وہ کبھی کسی ایک بات پہ کھڑے نہیں رہے, اس وجہ سے ہو گئے. لیکن میرا جو اصل چیز ہے نا, جو آپ نے شروع میں کہا تھا, دیکھیں آپ نے شروع میں کہا تھا, میں مان لیتا ہوں, میں میاں نواز شریف صاحب کو کریڈٹ دے رہا ہوں, لیکن مجھے بات بتا دیں, اس میں مریم نواز اور میاں شہباز شریف کا تو کوئی رول تھا ہی نہیں اس میں. وائی آر دے آن دیٹ تھنگ؟ کہ اگر ہم 1998 کے 28 میں کر رہے, یہ تو کہاں سے بیچ میں آ گئے اور ٹپک پڑے. تو دیکھیں جب ہم مسخ کریں گے نا تاریخ کو تو اس طریقے سے ہوگی. اب بات آ جاتی ہے اصل چیز امپورٹنٹ. اگر آپ پاکستان کی سٹیبلٹی, انٹرنل پولیٹیکل سٹیبلٹی, آپ میرے اوپر الزام لگاتے ہیں, بالکل لگا لیں. میں آپ کے اوپر الزام لگا سکتا ہوں, 10 اور چیزیں بتا سکتا ہوں, اور بھی میں آپ کو ریفرنسز دے سکتا ہوں, لیکن اس سے کیا اس ملک کو فائدہ ہوگا؟ نہیں ہوگا. اس ملک سے فائدہ صرف ایک چیز ہوگی کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی آئی ہے. یاد رکھیں کہ ہیومن رائٹس واچ ڈاگ والوں نے جو ہے, انہوں نے پاکستان کو اوپریسو رجیم کہا ہوا ہے. اوپریسو رجیم کہا ہوا ہے, اس کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ لا اینڈ آرڈر, لا کا جو جوڈیشری سسٹم ہے وہ ختم ہو گیا. جو PCO ججز تھے ان کو ہم نے ختم کر کے ہم نے ایگزیکٹو ججز لے آئے ہیں. ہم نے وہ ججز لے آئے ہیں, وہ بینچز لے آئے ہیں جو ہم ٹوٹلی اب ایگزیکٹو کے کنٹرول میں, ایگزیکٹو جو چاہتی ہے وہ کرے گی, جو نہیں چاہتی وہ نہیں کرے گی. ڈاکٹر صاحب بریک بھی آ رہی ہے, ڈاکٹر صاحب بریک بھی آ رہی ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ میں ایک جملے کے اوپر کاظمی صاحب کا جواب لے لوں بریک پہ جانے سے پہلے. کاظمی صاحب, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان اگر زندہ نکلا تو منڈیلا بن جائے گا, جیل میں مر گیا تو بھٹو بن جائے گا. آپ جلدی سے مجھے جواب دے دیں اس کا. دیکھیں منڈیلا کا تو وہ سارا معاملہ علیمہ خان کی ابھی سٹیٹمنٹ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. دوسرا انہوں نے کہا جی نواز شریف کسی بات پہ کھڑے نہیں ہوتے, پھر انہوں نے بھٹو کے کھڑے ہونے کا ثبوت دے کہ بھٹو زندہ. بے شک بھٹو زندہ, لیکن اس شخص کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ جو یو ٹرن کا بادشاہ ہے, جو آج تک اپنی کسی ایک بات پہ قائم نہیں رہ سکا, اس عمران خان کے حوالے کو سامنے رکھ کے کہہ رہے ہیں کہ کوئی اور بندہ کھڑا نہیں ہوتا.